बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। कुछ दिन पहले मश के इलाके में जो कत्लेआम हुआ, 11 हज़ारा कम्युनिटी के लोग मारे गए और उन्होंने वहाँ पे एक धरना दिया जो कि आज मेरा ख्याल है 5-6 दिन हो चुके हैं उसको, और लाशों को दफनाने से इनकार किया, जिसकी वजह से क्राइसिस सिचुएशन हुई। और उसका नतीजा ये हुआ कि एक तो प्राइम मिनिस्टर के ऊपर तनकीद, हम भी कहते रहे, मैंने भी अपनी पहली वीडियोस में कहा कि प्राइम मिनिस्टर को पहले दिन ही चला जाना चाहिए था ताकि ये मसला इतना तूल ना पकड़ता। उसके साथ साथ बाद में ये हुआ कि ऑपोजिशन, उन्होंने लाशों पे सियासत करनी शुरू कर दी। तकरीरें, आज भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कराची में की गई जिसमें कि इल्ज़ामात वगैरह आयद किए गए कि प्राइम मिनिस्टर क्यों नहीं जा रहे। अब चीज़ यह है कि प्राइम मिनिस्टर को बहुत सारी चीज़ों का इल्म होता है जो कि उनको इंटेलिजेंस वगैरह से इतला दी जाती है, और बहुत सारे मामला उसकी रोशनी में प्लान किए जाते हैं। एजेंसियों के मुताबिक इस बात का कभी इम्कान था कि प्राइम मिनिस्टर के दौरे के दौरान धरने की जगह पे या किसी और जगह पे कोई बड़ा दहशत गर्दी का वाक़या हो सकता है जिससे कि बड़ा नुकसान भी हो, और उसके साथ साथ ये भी कि ये नुकसान के साथ साथ एक, आप कह लीजिए कि एक इंतशार की कैफियत भी पैदा हो जहां मुल्क में एक अनारकी खड़ी कर दी जाए। अब ये चीज़ें जो हैं ये इंटेलिजेंस बताती है। हो सकता है प्राइम मिनिस्टर जाते कोई वाक़या ना होता, और अगर हो जाता तो सारी दुनिया इंटेलिजेंस को ही ब्लेम करती कि आपने हुकूमत को आगाह नहीं किया। सो इस वजह से ये जाहिर होता है कि ये ज़रूरी अमर था कि इंटेलिजेंस की जो एडवाइस है, जो नसीहत है, उस पर अमल किया जाए। दूसरी तरफ ये है कि ये भी नोट किया गया कि वहाँ पे जो मुंतज़मीन थे धरने में, जो लोग थे, उन्होंने हुकूमत मुखालिफ तकरीरें की, मुल्क के मुखालिफ तकरीरें की, सिर्फ हुकूमत का नहीं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान की अफवाज के ख़िलाफ़ तकरीरें की, वहाँ पे नारे लगाए। हालांकि चंद दिन पहले 7 हमारे फौजी जवान जो हैं वो हरनाई में शहीद हुए। क्या वो खुद अपने आप को मार रहे हैं कि हज़ारों को मार के तो फिर उनको कोई इनाम मिलना था? ये एक ऐसी चीज़ थी जिसने मज़ीद शकूक पैदा किए कि इसमें कोई ना कोई एलिमेंट और मौजूद हैं जो कि सूरत हाल को ख़राब करना चाहते हैं। फिर यह भी सोचा गया कि आखिर प्राइम मिनिस्टर के ऊपर ही क्यों इसरार किया जा रहा है, जब उन्होंने कहा कि मैं बाद में चक्कर लगाऊंगा, और अभी उन्होंने अपने नुमाइंदे भेजे, 2-3 नुमाइंदे होके आए, शेख रशीद भी गए, वजीर दाखिला हैं। इसके अलावा आपने देखा कि सूबाई हुकूमत के सारे ओहदेदारान वहाँ पहुँचे और उनको यकीन दहानी कराई, लेकिन वो इंसिस्ट कर रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर ज़रूर आए। सो इससे भी कुछ शकूक व शुबात पैदा हुए कि प्राइम मिनिस्टर को यहाँ ला के ज़रूर कोई बड़ा वाक़या करने की कोशिश की जाएगी। हो सकता है कि बाज़ लोग जो हैं वो दुश्मन के साथ मिले हों इसमें। लिहाजा ये अपने तौर पे सोचा गया कि ये इसको इस मामले में प्राइम मिनिस्टर को एडवाइस किया जाए कि वो मुहतात रहें। अब ये चीज़ ये है कि इसको जो लोग मारे गए बेचारे, उनसे तो हमदर्दी मौजूद थी, लेकिन ये सारा कुछ जो ड्रामा रचाया गया उसको एक शिया सुन्नी एक शक्ल भी दे दी गई, जिसके नतीजे में आपने देखा कि मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज शुरू हो गए, मुख्तलिफ शहरों में धरने शुरू हो गए। अब ये जो सूरत हाल थी ये इस चीज़ का तकाजा करती थी कि इसमें मज़ीद तहकीक की जाए। इसी दौरान में आपने देखा कि सरगोदा में एक रेड हुआ और सरगोदा में 4-5 कलअदम जमात के लोग पकड़े गए जो कि टेररिज्म करवाने के चक्कर में थे, यानी यही एक फ़िरका वाराना फसाद पैदा करने के चक्कर में थे। वो लोग पकड़े गए और मज़ीद मालूमात हासिल हुई। फिर आप देखिए कि कराची के बारे में हमारे इंटेलिजेंस के अदारों ने खासा खबरदार किया कि इसी वाक़े के साथ, इसी की आड़ में वहाँ पे बहुत बड़ा कोई वाक़या किया जा सकता है, जिसमें ख़ास तौर पे ये हमें इतलात थी कि वहाँ पे कोई बड़े आलिम दीन को मारा जा सकता है, जिसकी बड़ी फॉलोइंग होगी, जिसके बड़े स्टूडेंट्स होंगे, लोग उसके पीछे जान देने को तैयार होंगे। नतीजा ये है कि उसके मारे जाने के बाद वहाँ पे एक बहुत बड़ा हंगामा खड़ा होगा और हो सकता है कि बड़े पैमाने पे फ़िरका वाराना फसादात शुरू हो जाएं। लिहाजा इसका भी वहाँ पे
اس کا نوٹس لیا گیا اور کراچی میں بھی کچھ پکڑ دکڑ ہوئی، کچھ وہاں پہ بھی ہوا. لیکن اس سارے قصے میں ایک چیز جو نمایاں تھی وہ یہ کہ ایک طرف تو پی ڈی ایم جو کہ لاشوں کی سیاست کرنی شروع ہو گئی اور اس نے ملک میں افراتفری، اور ان کی بھی زبان وہی جو ہم اپنے دشمن سے سنتے ہیں کہ اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی، افواج پاکستان کے اوپر انگلیاں، کوئی جواز، کوئی ثبوت، کچھ نہیں. لیکن چونکہ میں کہتا ہوں اس آڑ میں جناب وہ ہر چیز کہ جناب مولانا چونکہ یہ کہتے ہیں کہ ایسے ہے تو وہ انہوں نے اس پہ کرنا ہے، اور افواج پاکستان کے اوپر کافی تنقید وغیرہ کی گئی جو بے جا تھی. اب چیز یہ ہے کہ یہ ہمیشہ سے دشمن کا ایک آزمودہ نسخہ رہا ہے کہ وہ پاکستان میں فرقہ واریت کو ہوا دے دے اور پھر اس سے بڑے پیمانے پہ فساد کرا کے، افراتفری کرا کے، اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی پہلے ہی ہماری مہربان پی ڈی ایم کریٹ کر ہی رہی ہے، اس کے ساتھ یہ تماشا بھی کھڑا ہو جاتا تو آپ سوچئے کہ آپ کا ملک کہاں جاتا. یہ وہ عزائم تھے جو دشمن پورے کرنا چاہ رہا تھا. اب اسی دوران میں ایک اور جو اطلاع تھی وہ بھی موصول ہو چکی تھی کہ یہاں پہ سوشل میڈیا کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے کئی لوگوں کو یہاں پہ پیسہ دیا گیا ہے تاکہ وہ افواج پاکستان پہ بے جا قسم کے الزام تراشی کریں، جھوٹے الزام عائد کریں اور کافی سارے سورسز سے اس کو چلائیں تاکہ بد اعتمادی پیدا ہو. اسی طرح اس واقعے کو جو کہ ہزارہ کمیونٹی کا ہوا اس کو خوب ہوا دیں تاکہ اس پہ بھی حکومت کے اوپر تنقید آئے اور بد اعتمادی کا دورہ ہو جائے یہاں پہ. اب یہ جو مسئلہ تھا یہ اس میں پیسہ جو بہت خرچ کیا گیا، اس پیسے کے بارے میں ہمارے سینٹ کی قائمہ کمیٹی کے جو سربراہ ہیں، ہمارے محترم سربراہ جو اس کے ہیں، انہوں نے بھی اس پہ بیان دیا اور انہوں نے خاص طور پہ یہ کہا کہ یہ جو رقم خرچ کی جا رہی ہے، یہ پھیلائی جا رہی ہے. یہ رحمان ملک صاحب ہیں اس کے سربراہ، رحمان ملک صاحب نے یہ کہا کہ یہ پیسہ دیا جا رہا ہے یہاں پہ، اور انہوں نے کافی ساری چیزوں کی نشاندہی کی کہ یہ کام اور اس کے لیے کیا جا رہا ہے. لیکن جو چیزیں واضح تھیں وہ یہی کہ فرقہ واریت کروانی ہے پاکستان میں. اس میں ان کے بھارت کے چند لیڈرز نے بیانات بھی دیے ہوئے ہیں، ان کے اپنے انٹیلیجنس کے بعض لوگوں کے بیانات اور خبریں ہمارے پاس تھیں. پھر انہوں نے کہا جی افواج پاکستان پہ جھوٹے الزام لگا کے بد اعتمادی کی فضا پیدا کرنی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت کے خلاف نفرت پیدا کرنی ہے تاکہ پاکستان ایک جمود کا شکار ہو جائے. یہ وہ سازش تھی جو کہ پنپ رہی تھی اور جس کے اوپر یہ سارا کچھ کیا جا رہا تھا. لیکن چونکہ تانے بانے پکڑے گئے اور یہ چیزیں پرائم منسٹر کو بھی بتا دی گئی ہوئی تھیں تو اس وجہ سے پرائم منسٹر نے موسٹ پروبلی یہ فیصلہ کیا کہ وہ نہ جائیں تاکہ یہ مسئلہ بہتر ہو. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ آخر کار یہ دھرنے میں بیٹھے ہوئے لوگ پرائم منسٹر کے آنے کا ہی کیوں اصرار کر رہے تھے؟ کیا پرائم منسٹر کے آنے سے کوئی وہاں پہ حالات بدل جاتے؟ لیکن ان کا اصرار تھا. سو لازمی بات ہے کہ کوئی قوتیں ایسی تھیں جو چاہتی تھی کہ پرائم منسٹر یہاں آئے تاکہ اس کے ہوتے ہوئے کوئی بڑا واقعہ کیا جائے. اب اس میں اور بھی ایک چیز جو اچانک کھلی اور وہ تھے کہ ان میں مارے جانے والے لوگوں میں 7 افغانی ہیں. اب یہ ہزارہ کمیونٹی میں یہ لوگ جو اس دھرنے کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں ان سے تفتیش ہوگی کہ یہ 7 لوگ بغیر کاغذات کے یہ یہاں کیسے پہنچے ہوئے ہیں، ان کو کون ان کا سہولت کار تھا، ان کو کیسے یہاں پہ رکھا گیا. ایک تو ناجائز سٹے یہاں پہ غیر قانونی، اور دوسری طرف یہ ہے کہ انہی کی بنیاد کے اوپر آپ اپنے ملک میں بہت بڑا ایک فساد کھڑا کر رہے ہیں، جبکہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ یہ جو قتل و غارت ہوئی اس کی ذمہ داری قبول کی داعش نے، اسلامی ریاست جیسے ہم کہتے ہیں، داعش نے یہ قبول کی. اور ہمیں یہ بھی پوری طرح پتہ ہے کہ پاکستان میں داعش کا کوئی نام و نشان نہیں ہے. ہمیں یہ بھی علم ہے کہ داعش بنائی جو بھی جس بھی شکل میں ہے، طالبان سے لوگ لے کے وہ بھارت نے بنائی، وہ ڈرا نے بنائی، اور وہ سارا کچھ جو انفراسٹرکچر ہے وہ کابل میں موجود ہے، افغانستان میں موجود ہے. افغانستان میں بھی گڑبڑ کرانے کے لیے ان کو استعمال کیا جاتا ہے، یہاں بھی کرنے کے لیے. اب اس میں غلط فہمی سے افغانی مارے گئے، یہ جیسے بھی ہوا، لیکن یہ کام وہیں سے کروایا گیا اور اس کے مقاصد اور سارے تانے بانے سارے واضح ہو گئے. اب یہ دھرنے کے منتظمین سے تفتیش ہوگی، لیکن اسی دوران ہمارے جو یہ اطلاعات تھی ان کو مزید تقویت ملی جبکہ یہ ہزارہ کمیونٹی کا جو ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی اس کے صدر انہوں نے بیان دیا. انہوں نے کہا کہ لواحقین پہلے دن سے اپنی لاشیں جو ہیں وہ ان کو دفن کرنا چاہتے تھے، لیکن منتظمین میں سے چند لوگ ان کو بار بار روک رہے تھے، وہ نہیں کرنے دینا چاہ رہے، ان کے اوپر حاوی ہوئے پڑے ہیں
और वो सिर्फ अपने मकासद के लिए, लिहाजा उन्होंने उनके मकासद से लाताल्लुकी का इजहार किया। उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत उनके मसाइल हल करने के लिए तैयार थी, लेकिन जो धरने में लोग बैठे हैं उनका धरने के मुंतज़मीन के मकासद कुछ और हैं, लिहाजा हुकूमत को उन्होंने जो भी कोशिश हुई हुकूमत की उसको नाकाम बनाने का काम किया। इसमें अभी आप देख लीजिए कि उसको फैलाने का काम कैसे किया। कभी आप सोचिए कि ऐसा हुआ कि ईसाइयों के लोग मारे गए, यहाँ पे मुसलमान सुन्नी कई 80,000 लोग मारे गए, सारे हज़ारा तो नहीं थे, लेकिन कहाँ आपने देखा कि हर शहर में धरने शुरू हो जाएं और उसको एक ऐसा मसला बना दिया जाए कि वो यूं लगे कि एक बहुत बड़ा सानहा जो कि मुल्क पूरे में फसाद की जड़ बन जाए। ये कभी किसी ने नहीं किया, लेकिन ये जो किया गया ये भी हज़ारा कम्युनिटी का नहीं था, ये कुछ चंद एक शरपसंदों का था जो कि उस साजिश का हिस्सा थे। ये तफसीली बयान जो हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी के सदर ने दिया, उसके बाद हमारी जो इंटेलिजेंस की जो इंफॉर्मेशन वगैरह थी वो तकरीबन सारी की सारी मैं समझता हूँ कि वो सही साबित हो चुकी है। अब ये कि साजिश मुकम्मल तौर पे पकड़ी जा चुकी है। मुझे कहने में ये कोई झिझक नहीं कि दुश्मन की साजिश मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुकी है और इंशाअल्लाह बहुत जल्द इसके कातिल भी पकड़े जाएंगे और उनको कैफर किरदार तक पहुंचाया जाएगा। आज के लिए इतना ही। अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।